बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 8 नवंबर 2023 बरोज़ बुध 24 रबी सानी मुताबिक 1445 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की खबरें बर वक्त हासिल करना चाहते हैं, इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। गज़ा के लिए इमदाद। सऊदी टीम मिस्र पहुंच गई। एहतियात 403 मिलियन रियाल से ज़्यादा। सऊदी अरब के शाह सलमान मरकज़ बराए इमदाद और इंसानी खिदमात की खसूसी टीम गज़ा सऊदी इमदादी सामान पहुंचाने का तरीक़ाकार तय करने मिस्र पहुंच गई। खबरसा इदारे एसपी के मुताबिक शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ और वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान की हदायत पर साहम पोर्टल के ज़रिए गज़ा के फ़लस्तीनी भाइयों के लिए इमदादी मुहिम चलाई जा रही है। सऊदी टीम ने काहिरा में सऊदी सफ़ीर उसामा नकली से मुलाकात की है। गज़ा के मुतासरीन के लिए मेडिकल, अद्वियात, फूड बास्केट और बुनियादी ज़रूरियात जो हैं वो पहुँचाने की कार्रवाई तरीक़ाकार पर तबादला ख्याल किया गया। सऊदी अरब इमदादी सामान बुनियादी इंसानी ज़रूरियात को सामने रखते हुए तेज़ी से रफ़ा के रास्ते गज़ा पहुँचाएगा। सऊदी अरब में बर्री, बहरी और रेलवे ट्रांसपोर्ट की 46,000 खिलाफवर्जियाँ। सऊदी ट्रांसपोर्ट जनरल अथॉरिटी ने अक्टूबर 2023 के दौरान मुतल्लिका इदारों के ताउन से बर्री, बहरी और रेलवे ट्रांसपोर्ट की खिलाफवर्जियाँ रिकॉर्ड की हैं। 30 दिन के अंदर 46,000 खिलाफवर्जियाँ सामने आई हैं। खबरसा इदारे एसपी के मुताबिक सऊदी ट्रांसपोर्ट जनरल अथॉरिटी ने बयान में कहा कि बर्री ट्रांसपोर्ट तफ्तीशी मुहिम के दौरान 40,864 खिलाफवर्जियाँ, जबकि ऑनलाइन तफ्तीशी मुहिम के दौरान बर्री ट्रांसपोर्ट में 5,774 खिलाफवर्जियाँ जो हैं वो रिकॉर्ड की गई हैं। जद्दा में बिल्डिंग आर्ट्स एंड क्राफ्ट्स ग्रेजुएट्स का ऐलान। जद्दा में रॉयल इंस्टीट्यूट ऑफ ट्रेडिशनल आर्ट्स एंड प्रिंस फाउंडेशन स्कूल ऑफ ट्रेडिशनल आर्ट्स ने इफ्तिताही डिप्लोमा कोर्स के पहले ग्रेजुएट्स का ऐलान कर दिया। अरब न्यूज़ के मुताबिक डिप्लोमा हासिल करने वालों में मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाली 10 ख़वातीन और एक मर्द समेत 11 तलबा शामिल हैं। सऊदी अरब का 700 पाकिस्तानी तलबा को वज़ाइफ देने का ऐलान। सऊदी अरब ने पाकिस्तानी स्टूडेंट्स के लिए सऊदी अरब के 25 आला तालीमी इदारों में तमाम अखराजात की अदायगी के हामिल 700 स्कॉलरशिप्स का ऐलान किया है। सरकारी न्यूज़ एजेंसी एसोसिएटेड ऑफ प्रेस ऑफ पाकिस्तान के मुताबिक सऊदी सफारत खाने ने एक ऐलान में कहा कि सऊदी अरब 25 यूनिवर्सिटियों में डिप्लोमा, बैचलर, मास्टर्स और PhD डिग्रीज के लिए जो है पाकिस्तानी तलबा को 700 स्कॉलरशिप फ्राहम करेगा। जो सफारत खाने के बयान में कहा गया, इस स्कॉलरशिप्स की तादाद जो है वो 600 से बढ़ाकर 700 कर दी गई है। इस पुरकशिश वज़ाइफ से फ़ायदा उठाने के लिए मुकामी पाकिस्तानी या कानूनी तौर पर सऊदी अरब में रहने वाले शहरी स्कॉलरशिप के लिए ऑनलाइन पोर्टल studyinsaudi.moe.gov.sa के ज़रिए दरख्वास्त दे सकते हैं। यहाँ ये बात काबिल ज़िक्र है, पाकिस्तान में मुकीम तलबा को 75% स्कॉलरशिप दी जाएंगी, जबकि 25% स्कॉलरशिप सऊदी अरब में रहने वाले पाकिस्तानी तलबा को दी जाएंगी। फ़लस्तीन पर OIC का हंगामी इजलास। पाकिस्तानी वज़ीर आज़म सऊदी अरब आएंगे। पाकिस्तान की वज़ारत ख़ारजा ने कहा कि निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ जो है रवां हफ्ते सऊदी अरब में फ़लस्तीन की सूरत हाल पर OIC के हंगामी इजलास में शिरकत करने के लिए सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाद में जो कि मुनक़्क़द हो रहा है इजलास, उसमें शिरकत करेंगे। सड़क के फुटपाथ और रास्तों के जो किनारे हैं उस पर गाड़ी चलाना खिलाफवर्जी है, 2,000 रियाल का जुर्माना होगा। सऊदी महकमा ट्रैफिक मरूर ने कहा कि सड़क के किनारों पर, फुटपाथों पर या रास्तों पर जहां ड्राइविंग ममनू है, गाड़ी चलाने से ट्रैफिक में खलल पड़ता है, दूसरों की ड्राइवरों की तवज्जो हट जाती है और एक्सीडेंट हो सकता है। आज शाया होने वाले एक इंफोग्राफिक में ट्रैफिक डिपार्टमेंट ने वजाहत की है कि सड़क या फुटपाथ या जो सड़क के किनारों पर जो येलो लाइन से साइड पर गाड़ी चलाना ट्रैफिक खिलाफवर्जी है, जिस पर 1,000 से 2,000 रियाल तक का जुर्माना जो है वो आयद किया जाएगा। फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो अद्वियात के मुज़र असरात की इतला देने पर जोर देती है। सऊदी फूड एंड ड्रग अथॉरिटी ने कहा कि दवाओं के जो साइड इफ़ेक्ट्स हैं उसकी इतला देना ख़ानदान और दूसरों की जो ज़िंदगी हैं और उनकी पेचीदगियों उससे बचा सकता है। अथॉरिटी ने कहा कि जो मेडिसिन के साइड इफ़ेक्ट्स हैं उसकी इतला देना ख़ानदान के अफराद और दीगर लोगों को अद्वियात के इस्तेमाल और उनकी अलामात से पैदा होने वाली पेचीदगियों से बचा सकता है। सऊदी अरब तमाम मुल्कों को बिजनेस विजिट वीज़ा जारी करने के दूसरे मरहले का आगाज़। सऊदी अरब में सरमायाकारी और खारजा अमूर की वजारतों ने बकिया दुनिया को शामिल करने के लिए इलेक्ट्रॉनिक तौर पर बिजनेस विजिट वीज़ा या विजिटर इन्वेस्टर वीज़ा जिसको कहते हैं जारी करने के लिए सर्विस के दूसरे मरहले का आगाज़ कर दिया। बैरून मुल्क से सरमायाकारों को इस मेयारी सर्विस की फ्राहमी सऊदी विजन 2030 से हम महंग होकर सरमायाकारी के शोबों में इन्वेस्टमेंट हासिल करने की सऊदी कोशिशों का हिस्सा है। विजन 2030 का मकसद दुनिया भर में इन्वेस्टर्स को सऊदी अरब की तरफ मुतवज्जे करना है। इंटीग्रेटेड इन्वेस्टर सर्विसेज के लिए वजारत सरमायाकारी के अंडर सेक्रेटरी
محمد ابا حسین نے کہا کہ بزنس وزٹ ویزا وزٹر انویسٹر ایک ایسا ویزا ہے جس کا مقصد غیر ملکی سرمایہ کاروں اور غیر ملکی کمپنیوں کے ملازمین کو الیکٹرانک وزٹ ویزا کے لیے درخواست دینے کے قابل بنانا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ درخواست پر کارروائی کی جا سکتی ہے اور ویزا وزارت خارجہ کے قومی ویزا پلیٹ فارم سے ڈیجیٹل طور پر جاری کرایا جا سکتا ہے۔ ایک ہفتے کے اندر 60 لاکھ سے زائد نمازیوں نے مسجد نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں نماز ادا کی۔ گزشتہ ہفتے کے دوران مسجد نبی میں 62,52,097 نمازیوں نے نماز ادا کی، جس میں گزشتہ ہفتے کے مقابلے میں نصف ملین سے زائد نمازیوں کا اضافہ ہوا ہے، اور دو مقدس مساجد کے امور کی جنرل اتھارٹی میں کام کرنے والے مختلف محکمے اپنے شعبے اور جو رہنمائی ہے اس کو تیز کر رہے ہیں اور پوری مسجد نبی میں نمازیوں کی خدمت کی بھرپور کوشش کر رہے ہیں۔ لندن میں ورلڈ ٹریول مارکیٹ میں سعودی وزارت سیاحت کی شرکت۔ سعودی عرب جو دنیا میں تیزی سے ترقی کرنے والا سیاحتی مقام ہونے کی بدولت عالمی سفری منڈی کی نمائش میں ایک بار پھر شرکت کی تیاری کر رہا ہے۔ یہ ایگزیبیشن وہ 6 نومبر 2023 کو لندن میں شروع ہوئی تھی، لیکن یہ 3 دن تک جاری ہے۔ لندن میں ورلڈ ٹریول مارکیٹ میں سعودی وزیر ٹورزم اور سعودی ٹورزم اتھارٹی کے بورڈ آف ڈائریکٹر کے چیئرمین احمد الخطیب کی سرپرستی میں 75 سے زیادہ شراکت دار شرکت کر رہے ہیں۔ لوسڈ الیکٹرک کاروں نے اعلان کیا ہے کہ وہ 2025 سے معیاری ٹیسلا چارجز وصول کریں گے۔ الیکٹرک کار بنانے والی کمپنی لوسڈ نے اعلان کیا ہے کہ اس کی کاریں 2025 سے معیاری ٹیسلا چارجر سے منسلک ہو جائیں گی۔ کمپنی نے ایک سرکاری بیان میں وضاحت کی کہ وہ 2025 میں شروع ہونے والے تقریباً 15,000 ٹیسلا چارجرز کو اپنی کاروں سے منسلک کرے گی۔ سول ڈیفنس نے خبردار کیا ہے کہ غیر مخصوص جگہوں پر ذخیرہ کرنا، سٹور کرنا چیزوں کو، جس کے لیے جو خلاف ورزی ہے اور اس پر سزا ہوگی۔ جنرل ڈائریکٹریٹ آف سول ڈیفنس نے مخصوص کردہ جگہوں کے علاوہ کسی بھی دوسری جگہ چیزوں کو سٹور کرنے کے خلاف خبردار کیا ہے۔ ڈائریکٹریٹ نے ٹویٹر پلیٹ فارم کے ذریعے مزید کہا کہ اس چیز کے لیے نامزد جو مخصوص جگہیں ہیں وہاں پر چیزیں ذخیرہ کرنے کی ضرورت ہے، اس کے علاوہ دوسری جگہوں پر ذخیرہ کرنا خلاف ورزی ہے جس پر سزا دی جائے گی۔ سول ڈیفنس کے سیفٹی انسپیکٹرز نے مدینہ کے علاقے میں اس قسم کی خلاف ورزی کو پکڑا تھا۔ مشہور ویڈیو سٹریمنگ سائٹ یوٹیوب نے اعلان کیا ہے کہ وہ مصنوعی ذہانت پر مبنی نئے ٹیکنالوجی کی آزمائش کر رہی ہے جو کہ جلد ہی صارفین کی بڑی تعداد کے لیے دستیاب ہوگی۔ گوگل نے ایک باضابطہ بیان میں وضاحت کی ہے کہ فی الحال یوٹیوب پر آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے 2 نئے فیچرز کی جانچ کر رہا ہے جنہیں ادا شدہ یوٹیوب پریمیم سروس کے سبسکرائبر یعنی کہ جو پیڈ یوٹیوب پریمیم سروس کے سبسکرائبرز ہیں وہ جلد ہی آزما سکیں گے۔ دریا کی تاریخ اور ثقافت کی نمائش کا لندن میں اہتمام۔ لندن میں منعقد کی جانے والی اوپن نمائش میں زائرین کو ثقافتی لحاظ سے سعودی عرب کی اہم ترین مقام دریا دیکھنے کی دعوت دی گئی ہے۔ عرب نیوز کے مطابق دریا کمپنی کے چیف مارکیٹنگ آفیسر کیران جے حسلام نے بتایا کہ دریا سعودی فخر ہے اور دنیا بھر میں سعودیوں کے بیانیے کو ظاہر کرتا ہے۔ دن میں 30 منٹ صحت، ہفتے میں 5 دن چہل قدمی کر کے اپنی قوت مدافعت بڑھائیں۔ وزارت صحت نے پیدل چلنے کے تصور اور اس کے فوائد پر زور دیا اور انہوں نے اس بات کو نوٹ کرتے ہوئے کہا کہ ہر ہفتے پیدل چلنے کے لیے اپنی اس مدت کو برقرار رکھنا ضروری ہے۔ وزارت نے اپنے ٹویٹر پلیٹ فارم لیو ہیلدی آگاہی پلیٹ فارم کے اکاؤنٹ کے ذریعے وضاحت کی کہ ہفتے میں 5 دن روزانہ 30 منٹ جو چہل قدمی کرنا ہے وہ قوت مدافعت کو بڑھاتا ہے اور انفیکشن کی صورت میں علامات کو کم کرتا ہے۔ عفیف میں فروخت کے لیے آنے والی مقامی لکڑی وہ قبضے میں لے کر شہری کو گرفتار کر لیا گیا۔ ریاض کے علاقے عفیف گورنریٹ میں سیکیورٹی گشت نے ماحولیاتی قانون کی خلاف ورزی کرنے والے ایک شہری کو گرفتار کر لیا۔ اس کے قبضے میں مقامی لکڑی برائے فروخت تھی اور ضبط شدہ اشیاء کو مجاز اتھارٹی کے حوالے کر دیا گیا۔ سعودی عرب میں سونے کے ریٹ کیا رہے؟ سعودی گولڈ مارکیٹ میں منگل 7 نومبر کو کاروبار کے آغاز پر سونے کے ریٹ میں کمی ریکارڈ کی گئی۔ حاجل ویب سائٹ کے مطابق 21 کیرٹ 1 گرام سونا 207.60 ریال میں فروخت ہوتا رہا۔ 24 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 237.26 ریال، 22 کیرٹ 1 گرام سونا 217.49 ریال اور 18 کیرٹ 1 گرام سونا 170.95 ریال میں دستیاب رہا۔ بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر آج کے ریال کے ریٹ کے بارے میں۔ آج پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 75 روپے 22 پیسے، ایس ٹی سی پہ دے رہا ہے 75 روپے 16 پیسے، تحویل راجی دے رہا ہے 75 روپے 32 پیسے، ویسٹرن یونین دے رہا ہے 75 روپے 35 پیسے، منی گرام دے رہا ہے 75 روپے 18 پیسے، ٹیلی منی دے رہا ہے 75 روپے اور 22 پیسے۔ انڈیا کی بات کریں گے، انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 22 روپے 2 پیسے اور اس کے علاوہ ایس ٹی سی پہ دے رہا ہے 21 روپے 76 پیسے، تحویل راجی 21 روپے 90 پیسے، ویسٹرن یونین 21 روپے اور 94 پیسے، منی گرام 21 روپے 92 پیسے، انجاز بینک 21 روپے اور 88 پیسے دے رہا ہے۔
یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔